पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द की भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ मुलाकात हो गई है। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस मुलाकात में इमरान खान की रिहाई, इमरान खान की फैसिलिटीज़ और पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल डिस्कस हुआ। मुलाकातें हो क्यों रही हैं, होने क्या वाला है पाकिस्तान में। दूसरी जानिब इमरान खान का ख़त तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब को नहीं मिला। अब हुआ क्या कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान के ख़त की फ़ोटो कॉपीज़ करवा के पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी है उन्होंने कुछ 4-5 एड्रेसेस दिए और उन पतों पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के नाम उन्होंने वो सारे ख़त अरसाल करना शुरू कर दिए हैं। लाखों खतूत वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब के नाम अब इकट्ठे हो गए हैं। पता नहीं वल्लाह आलम अभी ये भी पढ़े जाएंगे या इन पे भी कह दिया जाएगा कि जी मैं नहीं पढ़ूंगा, वज़ीर-ए-आज़म साहब को भेज दें। वैसे मेरा तो ख्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब को ही भेज दें तो बेहतर है, क्योंकि और तो कोई काम नहीं वो करते, कम अज़ कम इतने खतूत ही पढ़ लेंगे। खतूत वाला मामला बड़ा दिलचस्प हो गया है। एक तरफ तो जजेज़ ने ख़त लिखे हुए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, फिर पूरी दुनिया से लोग चीफ आर्मी स्टाफ को ख़त लिख रहे हैं। अब ये खतूत वाला मामला ये मैटर कहाँ पे करेगा और इसका इम्पैक्ट कहाँ पे होगा, ये मैं बताऊंगा आपको आज के प्रोग्राम में। और तीसरी सबसे बड़ी खबर, और वो खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो 26 नवंबर के हवाले से डी चौकसान है, डी चौक कहा जा रहा था कि यार पीटीआई ने उसके लिए कोई वर्किंग नहीं की और कोई अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं किया और कोई रिट पिटिशन भी नहीं दायर की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बिल आखिर एक सरप्राइज़ अनाउंस कर दिया 26 नवंबर को लेकर। ये सारा कुछ जो हो रहा है ना, ये ऑन रिकॉर्ड है, कुछ भी कहीं पे गायब नहीं हो रहा। आज इनकी हुकूमत है, ये हुकूमत मैं आपको बता चुका हूँ, बारहा बता चुका हूँ कि ये जाने वाली है, चंद दिनों की मेहमान है। अब आगे होने क्या वाला है पाकिस्तान में सियासी मैदान में 26 नवंबर को लेके एक बहुत बड़ी FIR लॉन्च होने जा रही है। किस पे, क्यों और कैसे, ये हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम आपने हमारा पूरा सुनना है, अपने कमेंट से ज़रूर आपने हमें आगाह करना है कि आपको प्रोग्राम कैसा लग रहा है। कई दोस्तों के शिकवे शिकायत भी हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर, और ख़बर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद की उमर अयूब, बैरिस्टर गौहर और दूसरे लोगों की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया आफरीदी साहब के साथ मुलाकात हुई। इससे पहले वज़ीर साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई, हुकूमती उहदेदारान के साथ मुलाकात हुई और अब ये साथ ही अपोजिशन के साथ भी मुलाकात होगी। याहिया आफरीदी साहब ने जो पीटीआई का वफद था उसको यकीन दहानी करवाई कि जी हम इमरान खान के बारे में जितने भी शुकूक व शुबहात और तशवीशें हैं इन सब को रिमूव किया जाएगा। पीटीआई के वफद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बताया कि हमने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बताया कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जाता है, मुलाकातें नहीं करने दी जाती, उनकी बीवी के साथ उनकी मुलाकात नहीं होती, उनके बेटों के साथ उनकी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन नहीं होती और इसके साथ ही साथ इमरान खान को खाने पीने की जो सहूलियात हैं उनमें भी कोताही बरती जाती है। तो ये तो वो शिकायत हैं जो पीटीआई ने चीफ साहब को लगाई। पीटीआई ने ये तो कहीं भी नहीं कहा कि आप इमरान खान के ख़िलाफ़ झूठे मुकदमात बनाए गए या फिर उनको रिहा किया जाए। वो जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक मौका अपनाया जाता है ना कि इमरान खान तंग है जेल में, अल्लाह के बंदो इमरान खान को नहीं तंग दूँ। इमरान खान ने पूरे निज़ाम को तंग किया हुआ है और इसके ऊपर रद्द-ए-अमल आया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा जी कि मैं इंशाल्लाह सारे मैटर्स को देख रहा हूँ और कोशिश करूँगा कि आपकी जितनी भी शिकायत है इन सब को हल कर दिया जाए। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ वज़ीर साहब की मुलाकात, पीटीआई वफद की मुलाकात, फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का जो ख़त है। अब एक सवालिया निशान ये भी है कि जो ख़त तो उन्होंने लिख दिया, अब अगर ख़त की कोई अगर पिटिशन लग जाती है, कोई अपील लग जाती है तो वो अपील सुनेगा कौन? क्या वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का डोगर साहब जो कि सीनियर मोस्ट जज हैं जिनको उन्होंने नॉमिनेट किया है हुकूमत की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्या वो सुनेंगे या फिर याहिया आफरीदी साहब सुनेंगे? अब दो ही जजेस ने सुनना है या फिर वो जो केस है वो आईनी बेंच में चला जाएगा और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब सुनेंगे। किसी भी सूरत में हुकूमत को पसपाई तो नहीं ना हो रही। अब मसला ये है कि हुकूमत ने ये जो एक था ना, वो एक तलवार लटकती थी, आईनी तलवार सुप्रीम कोर्ट की, कोर्ट्स की, कि ये अपनी मनमानी नहीं कर सकते, वो तो 26वीं आईनी तरमीम के तहत ख़त्म कर ली गई है। पीटीआई ने साथ ही साथ मुलाकात में ये भी बता दिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि जी असी तो 26वीं आईनी तरमीम कोई नहीं मनी और ना ही हम वो मानने वाले हैं। लेट्स सी दैट कि एक चीज़ तो यहाँ है, यहाँ पे क्लियर है, मेक योर माइंड वेरी क्लियर। पीटीआई के सपोर्टर्स, वोटर्स और इमरान खान के जो वोटर सपोर्टर्स हैं उनके लिए खुशखबरी है कि पीटीआई कहीं पे भी नहीं गई। 4 साल डंडा सोटा लतरेशन ऑपरेशन उठाना पकड़ना मारना घसीटना, लेकिन इसके बावजूद भी पीटीआई वहीं की वहीं खड़ी हुई है और बिल आखिर हुकूमत भी मान गई, इस्टेब्लिशमेंट भी मान गई, ताकतवर हल्के भी मान गए कि इमरान खान को चुप करवाना, खामोश करवाना, साइड पे करना, सियासत से हटाना ये मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। अब हम आ जाते हैं इसकी वजह क्या है। इसकी वजह है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वो प्रेशर। पाकिस्तान में तो 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई,
کسی سیاستدان نے کوئی احتجاج نہیں کیا, کسی جج نے کوئی احتجاج نہیں کیا, کسی وکیل نے کوئی احتجاج نہیں کیا. عام پاکستانیوں نے کیا خاک کا احتجاج کرنا تھا. اگر ہم بات کریں پیکا ایکٹ کی, پیکا ایکٹ لگ گیا, منظور ہو گیا, پاس ہو گیا, کسی صحافی نے کوئی احتجاج نہیں کیا, کسی پاکستانی نے کوئی احتجاج نہیں کیا, لگ گیا, منظور ہو گیا. اب اس کے بعد پھر آپ کے ساتھ سانحہ ڈی چوک ہو یا آپ کے ساتھ 8 فروری والا آپ کا مینڈیٹ چوری کرنے کا واقعہ ہو, آپ یہ ساری باتوں کا الزام عاصم منیر صاحب پہ کیوں ڈال دیتے ہیں؟ آپ کیا کر رہے ہیں اس ملک اور قوم کے لیے؟ کچھ بھی نہیں. ناظرین, میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں کہ مسلم لیگ نون, پاکستان پیپلز پارٹی اور سیاسی جماعتیں انہوں نے مل کے سارے نظام کو یرغمال بنایا ہوا ہے. میرے دوست اعتراض کرتے ہیں جی کہ آپ عاصم منیر صاحب کو شیلٹر دینا چاہ رہے ہیں. اور عاصم منیر صاحب ایک سرکاری افسر ہیں اور اپنے حصے کا وہ کیا کام 26ویں ترمیم عاصم منیر صاحب نے پاس کروائی ہے. آپ کے چیف جسٹس آف پاکستان اس کے تحت انہوں نے حلف اٹھا لی ہے, مزے لے رہے ہیں, پروٹوکول لے رہے ہیں. آپ کی جتنی بار کونسلز ہیں, جتنے وکلا ہیں, وہ سارے انٹرٹین ہو رہے ہیں اس 26ویں ترمیم سے, پیسے کھا رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. تو کیا ہو رہا ہے؟ کیا عاصم منیر صاحب نے احتجاج کرنا ہے؟ بالکل بھی نہیں. پیکا ایکٹ عاصم منیر صاحب نے لگایا ہے؟ بالکل بھی نہیں, حکومت نے لگایا ہے. صحافی اٹھے نہ کھڑے ہوں, کھپ ڈالے, نہیں ڈالتے. تو ناظرین, مسئلہ یہ ہے, یہ ساری سیاسی گیم شیم ڈلی ہوئی ہے اور بیچ میں کسی پہ کوئی بات نہیں چلتا, سارا اعتراض وہ فوج پہ ڈال دیتے ہیں. لیٹس کم ٹو دا پوائنٹ. اور خط لکھا عمران خان صاحب نے 3 چیف جسٹس آف پاکستان کے نام, وہ تو نہیں پہنچے. پی ٹی آئی نے ایک نیا طریقہ اڈاپٹ کیا. انہوں نے کہا جی عمران خان کے 3 خطوط کی فوٹو کاپیز کروا کے جتنے اوورسیز دنیا میں موجود ہیں وہ سارے کے سارے انہوں نے 4-5 ایڈریس دے دیے ہیں. وہاں پہ جو متعلقہ ایمبیسی ہے اس کا بھی اور یہاں پہ جی ایچ کیو کا بھی انہوں نے کوریئر کروانا شروع کر دیے ہیں. اب وہ خطوط, اب وہ عاصم منیر صاحب کے پاس اتنے خطوط آ جائیں گے, اب وہ تو 3 ہی نہیں پڑھ سکے تو پھر اتنے خطوط وہ کیسے پڑھیں گے؟ مشکل سی بات ہے. تو اوورسیز پاکستانیوں کو چاہیے کہ یہ جو پیسے وہ لگا رہے ہیں خطوط کی پرنٹنگ پہ اور کوریئر پہ, وہ پیسے ہی گورنمنٹ کو دے دیں, شاید ہماری کوئی اکانومی ٹھیک ہو جائے. تو ناظرین, لیکن یہ ہے کہ یہ ڈیولپمنٹ ہے. میں آپ کو بارہا کہہ چکا ہوں کہ پی ٹی آئی ان کے وہم و گمان سے بھی آگے کھیلتی ہے. انہوں نے کہا جی عمران خان کا خط نہیں ملیا, انہوں نے کہا لے پھر لے ہوں خط پڑھ کے بخاؤ. وہ اتنے خط ہو گئے جتنے بسنت پہ گڈے اڑتے تھے وہ آسمان پہ. اب کیا کریں گے؟ اتنے خطوط کو کیا کریں؟ آپ ریجیکٹ کر دیں گے, نگلیکٹ کر دیں گے, کیا کریں گے؟ خطوط تو آ گئے نا آپ کو, اب بھی کہیں نہیں ہمیں سانوں تک قاتل ملیا ہی کوئی نہیں. ناظرین, میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اس گیم کا جو شطرنج کا جو چیمپئن ہے نا, وہ عمران خان ہی ہے. عمران خان ہی کنٹرول کرتا ہے سوشل میڈیا کو, عمران خان ہی پاکستان کی پولیٹکس کو, عمران خان ہی پاکستان کے سارے بیانیے کو. بیانیے کی جنگ ہے ساری. آپ کی جو پوزیشن ہے, جو آپ کی پرفارمنس ہے, وہ تو زیرو ہے. حکومت کیا کر رہی ہے؟ کچھ بھی نہیں کر رہی. یہ تو ہوگی 2 خبریں. خط والا معاملہ جو ہے نا وہ اتنا سمپل نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ 3-4 قسم کے خطوط لکھے جا رہے ہیں. ایک وہ ججز کی جانب سے, عمران خان کی جانب سے. یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا بھی پریشر ہے. ملک میں ڈیموکریسی کا فقدان ہے جس کو قائم کرنے کے لیے, سسٹین کرنے کے لیے انٹرنیشنل دنیا کا بھی پریشر ہم پہ آ گیا. اب ہم آ جاتے ہیں 26 نومبر والا جو واقعہ تھا. اس کے لیے ہمارے پی ٹی آئی نے باقاعدہ کورٹ میں ایک اپلیکیشن دے دی اور انہوں نے کہا جی 26 نومبر میں جو اسلام آباد کی فوٹیج ہے وہ نکالی جائے اور جو ذمہ داران ہیں ان کا تعین کیا جائے اور جو ہمارے لوگ ہلاک ہوئے ہیں ان کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے. لوگوں کو بڑا اعتراض تھا 26 نومبر کو لے کے, پی ٹی آئی کچھ کر نہیں رہی. تو اب بالآخر وہ کر دیا گیا ہے. اور یہ جو ایف آئی آرز ہیں ساری, آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کے اوپر 180 کے قریب ایف آئی آرز کروا کے بھی ان میں 3-4 قابل ذکر ہیں جو بارہا رپیٹ ہوتی ہیں. عدت نکاح والا کیس ہے, القادر ٹرسٹ والا ہے, توشہ خانہ والا ہے, 3-4 کیسز یہی ہیں. باقی تو دہشت گردی کے کیسز ہیں. لیکن عمران خان کو نہیں یہ نکلنے دے رہے 3 سال سے. اور اگر فار ایگزامپل یہ جتنے کیسز اب یہ پی ٹی آئی کے ہو رہے ہیں, جو وہ بیانیاں بناتے ہیں سوشل میڈیا پہ, جب نون لیگ کے خلاف یہ سارے کیسز لانچ ہوں گے تو کیا ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی؟ مشکل ہی نہیں, ناممکن ہے. تو سیاسی جو عدم استحکام ہے یہ کہیں بھی تھمے گا نہیں, بڑھتا چلا جائے گا. ناظرین, خبریں یہ ہیں کہ ایک تو چیف جسٹس آف پاکستان پریشان ہیں, گھبراہٹ میں ہیں. پھر دوسری جانب عاصم منیر صاحب کے نام اتنے سارے خطوط. پھر تیسری جانب وزیر اعظم پاکستان بھی, ان کی بھی کرسی ڈگمگا رہی ہے. اور سارا جو کریڈٹ ہے وہ عمران خان کے پاس ہے, بیانیاں عمران خان کے پاس ہے, چابیاں عمران خان کے پاس ہے. تو وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اس ملک میں کچھ نہیں ہوتا, وہ خواب غفلت میں رہتے ہیں. اور وہ یہ بھی کہتے تھے کہ عمران خان نہیں ہوگا, عمران خان ریپلیس ہو جائے گا, عمران خان ختم ہو جائے گا. کچھ بھی نہیں ہوا. یہ سب لوگ
بالآخر انہوں نے ختم ہو جانا ہے، اس نے یہیں کا یہیں کھڑا رہنا ہے۔ آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے مشکلات ہیں اور پی ٹی آئی کے لیے آسانیاں ہیں، کیونکہ جتنی مشکلات پی ٹی آئی برداشت کر چکی ہے اب اس سے زیادہ مشکلات اور ہو ہی نہیں سکتی۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔